पूरी दुनिया को चैलेंज करता हूं, कोई भी अगर जाली आमिल हो मेरे सामने आए और मुकाबला करे, फिर देखते हैं कि उसमें कितना ईमान है और मुझ में न के जादू मंतर सिफली इल्म जो भी है उसका दुश्मन है, उसके तोड़ करते हैं 100% नहीं 1000%। और पूरी दुनिया को चैलेंज है, अगर कोई टक्कर लेने वाला है तो आ जाओ मेरे सामने। हर मसले का हल अल्लाह जल्ल शानहू ने इस ही किताब में रखा है, और ये आप देख सकते हैं, ये रूहानी किताब है। इसमें आपको आयातें मिलेंगे, अहादीस मुबारक मिलेंगे। जादू सिफली इल्म मंतर टोना इसका हम दुश्मन है, उनका इलाज करते हैं। अगर आपके ऊपर 100 साल पुराना भी कोई मसला हो, बंदिश हो, जिन्नात का असर हो, तो घंटे के अंदर इंशाअल्लाह ताला उसका तोड़ गारंटी के साथ। ये 200 साल पुरानी किताब। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफियत होंगे, और जहाँ भी होंगे अल्लाह जल्ल शानू सबको खुश रखे और आबाद रखे। मेरे भाइयों, आज की इस वीडियो में सूरत यासीन का एक आयात करीमा है जो बहुत ही मुख्तसर और बहुत ही छोटा सा आयात करीमा है। उन आयात करीमा का बहुत सारे फ़वाइद हैं, किसी भी काम के लिए वो आप कर सकते हैं, लेकिन ये इतना लंबा चौड़ा अमल नहीं है। सिर्फ 3 मरतबा अगर ये आयाती करीमा आप किसी भी मकसद के लिए पढ़ते हो तो अल्लाह जल्ल शानू आप पर मेहरबान होगा और अल्लाह के फजल और करम से वो आपका काम बन जाएगा। इससे अव्वल और आखिर 1 मरतबा दरूद इब्राहिमी आपने पढ़ना है। अमल बताता हूँ और उनके बाद फ़वाइद अगर आपने सुनना है ठीक है, नहीं सुनना है तो आप जा सकते हैं। आयात करीमा सूरत यासीन का आयात नंबर 8 है। आयात नंबर 8, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून। पहले एक वाक़या में आपको बताता हूँ, उनके बाद तरीक़ाकार बताता हूँ। मेरे भाइयों, एक हमारा भाई था, वो पुलिस वालों से बहुत ज़्यादा तंग था, ख़ासकर जो ट्रैफिक वाला था। तो रोज़मर्रा कहीं ना कहीं पर उन पर चालान होता था, कहीं ना कहीं पर, और कभी 300 कभी 500, और अगर कभी ये जज्बाती होता ना तो 1200 तक भी उनको चालान देना पड़ता था। भाई बहुत ज़्यादा परेशान था। उसने मुझे कहा कि मौलाना साहब यार मैं गाड़ी नहीं चला सकता हूँ, बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। मैंने कहा वजह क्या है? कहते हैं कि कहीं ना कहीं जगह रोज़मर्रा पुलिस के हाथ में चढ़ जाता हूँ, और कोई ना कोई बहाना निकाल के, मेरे पास कागजात भी हैं गाड़ी का और लाइसेंस भी हैं, लेकिन फिर भी किसी न किसी गलती की वजह से हमारा चालान हो जाता है। तो भाई को जिस तरह बताया है उस ही तरह आपको बताता हूँ। मैंने वो भाई को कहा कि 1 मरतबा अव्वल और 1 मरतबा आखिर और 3 मरतबा, सिर्फ 3 मरतबा आप पढ़ें, वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून। तर्जुमा क्या है इसका? और हमने उनके आगे भी दीवार बना दी और उनके पीछे भी दीवार बना दी, फिर उन पर पर्दा डाला तो ये देख नहीं सकते। जब ये तर्जुमा इनके सामने मैंने रखा ना, हंस हंस के पागल हो गया। उसने कहा कि अब हर चीज़ अल्लाह के हाथ में है और मेरे हाथ में है।
ابھی اس وقت سے لے کر ابھی تک اس نے قسم اٹھائے ہیں کہ ایک ہی مرتبہ پولیس والے کو میں نے نہیں دیکھا ہے کہ انہوں نے مجھے اشارہ کیا ہے۔ تو میری بھائیوں، یہ تو صرف ایک سمپل سادہ مثال میں نے دے دی ہے۔ اگر آپ بھی دشمن، کوئی بھی آپ کا دشمن ہو، آپ ان کے سامنے 3 مرتبہ پڑھیں نا، آپ کو وہ دیکھ نہیں سکے گا، ان کے نظروں سے آپ غائب ہو جاؤ گے، ان کے نظروں سے ایسے غائب ہو جاؤ گے کہ وہ کہہ رہے کوئی اور بندہ جا رہا ہے یا کوئی بت جا رہا ہے، آپ کا شکل وہ نہیں دے سکے گا۔ یہ میں نے صرف آپ لوگوں کو ایک مثال دے دی ہے۔ یہ دیکھیں، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کتنا پر اثر ہے یہ وظیفہ، کتنا پر تاثیر ہے، یہاں سے آپ کو پتہ لگتا ہے۔ اچھا، تو میرے بھائیوں، ایک اللہ کا بہت بڑا ولی تھا، ان کے سامنے بھی ایک واقعہ آیا۔ وہ واقعہ یہ ہے کہ ایک سیٹ تھا، امیر انسان تھا، ان کے بچی اسکول جاتی تھی تو لوگ ان کو راستے میں چھیڑتے تھے، تو مولانا صاحب نے کہا کہ ان کو بیٹی کو کہو کہ یہ راستے میں پڑھتے جائیں، تو ان کی بھی طرف سے وہ شکایت ہمیشہ کے لیے دفن ہو گئی اور ختم ہو گئی۔ تو میرے بھائیوں، کوئی بھی ہو، اگر آپ اپنے دشمن سے پناہ چاہتے ہو اور آپ چاہتے ہو کہ ان کے شر سے میں ہمیشہ کے لیے محفوظ رہوں، تو آپ صرف 3 مرتبہ اس کو پڑھیں۔ زیادہ اگر پڑھنا چاہیں تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن کم از کم 3 مرتبہ آپ ان کو پڑھیں۔ اچھا، یہ تو ہو گئی کہ آپ دشمن سے کس طرح چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ اب ان کے اور فضائل میں بتاتا ہوں۔ اگر میاں بیوی میں لڑائی ہے، جھگڑا ہے، اگر میاں ناراض ہے تو بیوی پڑھے، بیوی ناراض ہے تو میاں پڑھے، اور گھر میں بھائی بہن باپ اور اماں کوئی بھی ایک دوسرے سے ناراض، کوئی بھی کسی کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں راضی کرنے کے لیے۔ ایک یہ ہے کہ آپ دشمن سے چھٹکارا پا سکتے ہیں، پولیس سے چھٹکارا پا سکتے ہیں، اور کوئی بھی غیر قانونی آئینی چیز اگر آپ کے اوپر کوئی لاگو کرتا ہے، اس سے آپ چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ اپنے گھر میں پیار اور محبت اس کی وجہ سے آپ پیدا کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ کلام ہے، اس سے ہم نے مدد لینا ہے ہر حال اور ہر صورت میں۔ اچھا، اب آپ اگر کوئی آپ چاہتے ہو، کوئی بڑا کام ہے، چھوٹا کام ہے، کوئی بھی آپ کا غرض ہے، چاہے وہ شادی ہے، کاروبار ہے، دکان ہے، کوئی بھی ہے، ترقی ہے، کوئی بھی، اگر آپ کا مقصد ہے اور آپ اس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو میرے بھائیوں، اگر رشتے کے لیے آپ جاتے ہو تو راستے میں اپنے گھر سے لے کر ان کے گھر تک اور ان کے گھر کے اندر آپ پڑھتے جائیں، اللہ کے فضل و کرم سے وہ نہ نہیں کہے گی۔ اور اگر آپ کاروبار کرتے ہیں اور کاروبار میں پڑھتے ہیں، بس لاتعداد پڑھیں، جتنا آپ پڑھنا چاہتے ہیں، کوئی لمٹ ان کا نہیں ہے، تو انشاءاللہ تعالی اگر دکاندار ہے، گاہک نہیں آتے ہیں، تو اس طرح گاہک آئیں گے کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ اب آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں اور مفلس ہیں، غریب ہیں، تو آپ اس کو پڑھتے جائیں اللہ کے فضل و کرم سے، کبھی بھی آپ کا جیب خالی نہیں ہوگا۔ اب میں اس کا کون سے صفات بتاؤں، تو میرے بھائیوں اس کو آزما لیجیے گا، اس کے بعد کمنٹ بک مجھے بتا دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔